एक साल से हम लोग इधर ESP के तौर पे सर्व कर रहे हैं, किसी को कोई शिकायत नहीं आई। इस तरह के वाकयात हमने 3 पूरे निभाए हैं। आप लोग को हम पे पूरा ट्रस्ट होना चाहिए। फनकार उमर शरीफ साहब किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है, तो वो एक वाक़या बताते हैं कि एक पाकिस्तानी सऊदी अरब गया। सऊदी अरब में वो गुजर रहा था, एक दीवार के पास से उस दीवार पे अरबी लिखी हुई थी, तो उस पाकिस्तानी शख्स ने उस दीवार को देख के चूमना शुरू कर दिया अकीदत के मारे कि ये कोई कुरान पाक की आयत लिखी हुई है। तो वहाँ आसपास और भी लोग मौजूद थे, तो एक शख्स ने बताया कि तुम जिसको चूम रहे हो तो वो अरबी में लिखा हुआ है वॉशरूम। तो देखें, ये हाल होता है कि जब इंफॉर्मेशन की कमी होती है, तालीम की कमी होती है, जहालत होती है और शऊर नहीं होता, तो पाकिस्तानियों से कोई एक ऐसा वाक़या मंसूब नहीं है। बल्कि अगर हम हालिया रिसेंटली बात करें तो लाहौर का इलाका है इचला बाजार, यहाँ पे एक बहुत ही अजीब गरीब किस्म का वाक़या पेश आया है जो आपके होश उड़ा देगा, छक्के छुड़ा देगा। क्यों? क्योंकि इस बात से अंदाज़ा होगा कि जो पाकिस्तानियों की अक्सरियत है वो कितनी इंतहा पसंद हो गई है और वो किस उल्टे रास्ते पे चल रही है। एक खातून इचरा बाजार में शॉपिंग कर रही थी, उन्होंने एक कुर्ता पहना हुआ था और कुर्ते पे लिखा हुआ था हलवा, यानी वो नस्तालीग ज़बान में लिखा हुआ था, उसमें अरेबिक टच था, यानी जिस तरह अरेबिक राइटिंग होती है। तो हलवा लिखा हुआ था, उल्टा सीधा टेढ़ा बांका तिरछा। तो वहां पे जो लोग थे, यानी उनको लोग कहना नहीं चाहिए बल्कि जाहिलीन कहना चाहिए, तो उन्होंने शोर मचा दिया कि इस औरत ने जो है वो इस्लाम की बेहुरमती की है और कुरान पाक की बेहुरमती की है, क्योंकि इसने आयतों वाला कुर्ता पहना हुआ है। हालांकि आप भी देख सकते हैं फोटो में कि उस औरत ने जो है जो कुर्ता पहना हुआ था उस पर सिर्फ हलवा लिखा हुआ था, और वहां पे जो लोग थे उन्होंने कहा कि इस खातून का कुर्ता उतार दिया जाए, और वो उसको हलवा समझ रहे थे और वो खातून पे झपटना चाहते थे। वहां पे नारे लग रहे थे बहुत जोर जोर से कि गुस्ताख रसूल की सजा सरतन से जुदा। हालांकि कोई ऐसी बात नहीं थी, वो एक मुसलमान खातून थी, उनके फरिश्तों को भी मालूम नहीं था, उनके वहमो गुमान में भी नहीं था कि यहाँ पे ये सीन हो जाएगा और जाहिल जो है वो मामले को किसी और तरफ ले जाएंगे और उसको जान के लाले पड़ जाएंगे। तो वो औरत भाग के बाजार में एक दुकान पे चली गई अपनी जान बचाने के लिए। अब अल्लाह को उसकी जिंदगी मंजूर थी, क्योंकि हालात वहां पे बहुत ही खराब हो गए थे उस औरत की जिंदगी के हवाले से, जान के हवाले से, कि पुलिस वहां पे मौजूद थी और पुलिस वहां पे पहुंची, उसको लीड कर रही थी ASP गुलबर्ग शहरबानू साहिबा। उन्होंने इंतहाई बहादुरी दिखाई, जुर्रत दिखाई, होशमंदी दिखाई और उन्होंने उस खातून की जान को बचा लिया। वो मजमे में गई, मजमे में बताया कि ऐसी कोई बात नहीं है, उस कुर्ते पे हलवा लिखा हुआ है और वो उर्दू जबान में लिखा हुआ है, उसका मजहब से, किसी भी मजहब से, इस्लाम से, कुरान पाक से कोई ताल्लुक नहीं है, और अगर ऐसा हुआ तो वो किसी को भी नहीं छोड़ेंगी और कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। कानून आप अपने हाथ में ना लें और पुलिस को ये मामला टैकल करने दें। वो खातून को बाहिफाजत वहां से ले जाने में कामयाब हो गई और खातून की जान बच गई। लेकिन जो खातून के जो नफ्सियात पे जो असर होगा तो शायद उनको कई दिनों तक नींद ना आए और उनके जो जिंदगी है, आने वाली जो उनके दिन है, वो पता नहीं कैसे गुजरेंगे, खौफ की हालत में, कांपते हुए, डरते हुए। तो देखिए, ये है हमारी आवाम, ये है जाहिल पाकिस्तान के, जो किस बात को क्या से क्या रंग दे देते हैं। पाकिस्तान वजूद में आया था इस्लाम के नाम पे और इस्लाम के नाम पे ही इसको तबाह किया जा रहा है। ये जो दीनी मामलात होते हैं, अल्लाह रसूल के मामलात होते हैं, अगर कोई भी शख्स गलती करता है इस्लामी अहकाम में तो अल्लाह जो होते हैं वो खुद उससे बास-परोस करेंगे, खुद गुनहगारों को सजा देंगे। इंसान के हाथ में इस बात का कोई इख्तियार नहीं है कि वो अल्लाह के जो काम है वो खुद करना शुरू हो जाए और अल्लाह के नाम पे जो है वो लोगों की जानें लेना शुरू कर दे। हमारे यहाँ मुसलमानों की अक्सर तादाद ऐसी है कि जो सिर्फ पैदा हो जाते हैं मुसलमान घराने में, जो कि सिर्फ नाम के मुसलमान होते हैं,
لیکن ان کے اعمال مسلمانوں والے نہیں ہوتے تو وہ اپنے آپ کو سچا پکا مسلمان ثابت کرنے کے لیے جانیں لینا شروع کر دیتے ہیں دوسروں کی، دوسرے انسانوں کی، معصوموں کی، بے گناہوں کی، اللہ رسول کے نام پہ اپنے آپ کو اچھا پکا سچا مسلمان ثابت کرنے کے لیے، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہوتی۔ ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا ہے کہ پنجاب میں جوزف کالونی جلا دی گئی تھی، سری لنکن مینیجر کا فیکٹری میں اس کو جلا دیا گیا تھا، اس کی ہڈیاں توڑ دی گئی تھیں، اور یہاں پہ ایک اور معصوم بے گناہ خاتون کی جان چلی جاتی، لیکن اے ایس پی گلبر شہر بانو صاحبہ نے ان کی زندگی بچا لی۔ دیکھیں آبادی ہے ہماری 25 کروڑ، لیکن اکثریت جو ہے وہ بیکار ہے، نکمی ہے، جاہل ہے، ان پڑھ ہے، بے شعور ہے، اور اپنی اس جہالت کی وجہ سے یہ اپنے والدین کا اپنا بھی نام خراب کرتے ہیں، اپنی دنیا آخرت بھی برباد کرتے ہیں، اور معصوم بے گناہوں کا جو نقصان کرتے ہیں ان کی جانیں لے لیتے ہیں، اور پاکستان کو دنیا بھر میں بدنام کرتے ہیں۔ اگر اسی آبادی کی صحیح سے تعلیم و تربیت کی جائے تو یہی آبادی جو ہے وہ پاکستان کے کام آتی، لیکن حد حرام لوگ ہیں۔ بھئی جو اسلام ہے اس کے اصل رہنما اصول کیا ہیں؟ اگر ہم دیکھیں تو عبادات جو ہو گئیں وہ تو اللہ کا معاملہ ہو گیا۔ اگر ہم دنیاوی معاملات دیکھیں تو وہ یہ ہوتے ہیں کہ سچ بولیں، جھوٹ نہ بولیں، لالچ نہ کریں، بغیر لالچ کے دوسرے لوگوں کے کام آئیں، صفائی رکھیں، کسی کا حق نہ ماریں، اخلاق کا مظاہرہ کریں، اور ایسے انسان بنیں کہ جس سے کسی کو تکلیف نہ ہو۔ لیکن ہمارے ہاں بالکل الٹا ہے، ہر طرف گندگی ہے، جہالت ہے، گالم گلوچ ہے، بے ایمانی ہے، حرامی ہے، صفائی نہیں ہے، لوگ وعدہ پورا نہیں کرتے، اپنی جو بات کہتے ہیں اس پہ عمل نہیں کرتے۔ تو اصل اسلام ہے وہ یہاں سے غائب ہے، لیکن جو ہے وہ اسلام کے نام پہ یہاں پہ دھندا کیا جا رہا ہے، جہالت کی جاتی ہے، اور ہم نے دیکھا کہ ایک بے گناہ انسان کی جان چلی جاتی تو وہ بچ گئی ہے۔ تو کیسا جاہل معاشرہ ہوتا جا رہا ہے، کیسی انتہا پسندی ہوتی جا رہی ہے کہ یہاں پہ پھر ایسا لگتا ہے کہ جو لوگ جا رہے ہیں اپنی جانیں بچانے کے لیے پاکستان سے تو پھر وہ صحیح کر رہے ہیں، کیونکہ یہاں پہ تو جو ہے وہ لوگوں کا رہنا، جینا، زندگی گزارنا جو ہے وہ بہت ہی مشکل کر دیا گیا ہے۔ آپ لوگ انفارمیشن کے لیے میں وہ ویڈیو بھی لگا رہا ہوں کہ کس طرح اے ایس پی گلبرگ صاحبہ شہر بانو نے اس خاتون کی جان بچائی، اور لوگ کس طرح مذہبی جنونیت سے نعرے لگا رہے تھے، اور وہ غلط نعرے لگا رہے تھے۔ اور اکثر واقعات میں پاکستان میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ توہین مذہب کا نام لے کے گستاخ رسول بنا کے جھوٹا الزام لگایا جاتا ہے اور لوگوں کی جان لے لی جاتی ہے، اور اکثر یہ اپنے پرسنل اسکور سیٹل کیے جا رہے ہوتے ہیں۔ دشمنی جو ہے وہ پوری کرنے کے لیے گستاخ رسول کا الزام لگا دیا جاتا ہے۔ تو بھائی اس تمام کاموں سے بچنا چاہیے۔ اگر کوئی غلطی کرتا بھی ہے مذہب کے نام پہ تو اللہ سب سے طاقتور ہستی ہیں، عظیم ہستی ہیں، وہ خود اس انسان سے اس کا حساب لے لیں گی۔ ہم انسان کوئی نہیں ہوتے کہ کسی کی جان لے لیں، اور اگر خدا نہ خواستہ وہ جان کسی معصوم کی ہو تو پھر اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ تو بہت ہی ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ ویلاگ کے بارے میں، اس واقعے کے بارے میں آپ کے کیا کامنٹس ہیں؟ آپ کا جو دل چاہے آپ کہہ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں۔ 1 سال سے ہم لوگ ادھر ای ایس پی کے طور پہ سرو کر رہے ہیں، کسی کو کوئی شکایت نہیں آئی۔ اس طرح کے واقعات ہم نے 3 پورے نبھائے ہیں۔ آپ لوگ کو ہم پہ پورا ٹرسٹ ہونا چاہیے۔ Gusto!